अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 32वें एपिसोड के साथ मैं मुफ्ती खालिद कासिमी अपने तमाम मुसलमान भाइयों, दोस्तों, बहनों और अहबाब की खिदमत में हाज़िर हूँ। फ्राइडे कमेंट बॉक्स बिला किसी तमहीद के शुरू किया जाता है। पहला सवाल है गुलिस्ता खानम की तरफ से, ये कह रही हैं कि मुफ्ती साहब ये बतला दीजिए कि पहला रोज़ा किस तारीख़ का है। पहला रोज़ा किस तारीख़ का है ये सवाल किया है। तो अगर चाँद 29 का दिखेगा, ये जो शाबान का महीना चल रहा है, अगर इसका चाँद 29 का हुआ तो पहला रोज़ा 13 अप्रैल मंगल के दिन होगा, और अगर चाँद 30 का हुआ तो पहला रोज़ा 14 अप्रैल बुध के दिन होगा इंशाअल्लाह। दूसरा सवाल है मौलाना मसरूर अहमद कासिमी देवबंदी की तरफ से, ये कह रहे हैं कि माशाअल्लाह मुफ्ती खालिद साहब दामत बरकातुहुम, आपकी वीडियो बहुत शानदार बन रही है। अल्लाह ताला आपको हासिदीन से महफूज फरमाए, आमीन आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आपकी भी हिफाजत फरमाए। अगला सवाल है परवीन शबनम की तरफ से, बहन कह रही हैं कि सांप मेरे रूम में ही था, वहाँ सब लोग मौजूद थे, लेकिन वो मेरे ही पीछे आ रहा था। ये ख्वाब लगभग रात 2 बजे और 4 बजे के बीच का है। प्लीज़ मुफ्ती साहब इसकी ताबीर बताइए, क्योंकि मैं इससे बहुत परेशान हूँ। इसकी ताबीर ये है कि आपके पूरे परिवार में सबसे ज़्यादा परेशानियाँ आपके ही आसपास हैं। अगला सवाल है मोहम्मद शादाब की तरफ से, ये कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाद सलाम अर्ज़ ये है कि मेरी बहन ने ख्वाब में देखा कि उसने नमाज़ पढ़ी, फिर कुरान पढ़ा। जब वो कुरान पढ़ रही थी तो एक औरत ने उसको बच्चा दिया, बच्चे ने पेशाब कर दिया, पेशाब की छींटे कुरान पर आकर गिरी। वो बहुत परेशान है, प्लीज़ इसकी ताबीर बता दो। उसकी उम्र 21 साल है और ये ख्वाब सुबह 5 बजे देखा था। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाली के दीन में बहुत ज़्यादा कमी है, इसलिए उसको अच्छे और नेक काम करने चाहिए। अगला सवाल है मलका तरन्नुम की तरफ से, बहन कह रही हैं अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये कह रही हैं कि मेरा नाम मलका तरन्नुम है, उम्र 36 साल, और मैंने कल रात ख्वाब में अजगर सांप देखा, तो उसका क्या ताबीर है, प्लीज़ बताइए। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि आपसे आपका कोई करीबी शख्स बहुत ज़्यादा जलता है, मगर आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसलिए आप बिल्कुल बेफ़िक्र रहिए। अगला सवाल है नाजिया रिजवान कुरैशी, बाई कल्ला क्लियर रोड, मुंबई 8। ये कह रही हैं बहन अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना मैंने ख्वाब में देखा कि सूटकेस पैक कर रही हूँ, जाने की तैयारी कर रही हूँ। उम्र 38 साल है, ख्वाब सुबह 7 बजे देखा है। इसकी ताबीर क्या है? इस ख्वाब की ताबीर ये है कि आप बहुत जल्द सफ़र पर रवाना होंगे इंशाअल्लाह। अभी अगला सवाल भी इन्हीं की तरफ से है, नाजिया रिजवान कुरैशी मुंबई की तरफ से। ये बहन कह रही हैं कि मौलाना आज मैंने ख्वाब में देखा कि एक 2 बेडरूम का फ्लैट रेंट पर लिया है और अपने बच्चों का कौन सा रूम होगा वो डिसाइड कर रही हूँ। अपने छोटे 10 साल के बेटे के साथ स्विमिंग पूल में हूँ और उसके अंदर बहुत सारी फ़िश है। हम दोनों सब फ़िश को देख रहे हैं, एकदम साफ़ पानी है और सारी फ़िश नज़र आ रही है। बस ख्वाब सुबह देखा, उम्र 38 साल। इस ख्वाब की ताबीर ये है कि आपको बहुत सारा हलाल माल मिलेगा और एक नई मकान की आप मालिक भी होंगी इंशाअल्लाह, और जो माल आपको मिलेगा उसी माल के ज़रिए से आप तरक्की भी करेंगे इंशाअल्लाह। अगला सवाल है क़ारी मुशाहिदुल इस्लाम की तरफ से, ये कह रहे हैं क्या फ़रमाते हैं मुफ्तियान किराम मसअले ज़ैल के बारे में। हमारी मोबाइल की दुकान है और हम नए पुराने मोबाइल वगैरह बेचते हैं, किसी तरह का फ़ाइनेंस नहीं करते। हमारे आसपास कई भाई ऐसे हैं जो फ़ाइनेंस करते हैं। पूछना ये है कि कुछ ग्राहक हमारे पास ऐसे आते हैं कि जो मोबाइल फ़ाइनेंस कराना चाहते हैं, हम उन्हें फ़ाइनेंस कराने वालों के पास भेजते हैं, तो फ़ाइनेंस हो जाने के बाद कुछ रकम बतौर कमीशन के देते हैं। क्या ये रकम हमारे लिए जायज़ होगी या नहीं? बाज़ दुकान यानी फ़ाइनेंस करने वालों से कमीशन भी तय है, और फ़ाइनेंस का मतलब ये है कि किस्तों पर मोबाइल बेचा जाता है, उसमें पैसा कुछ ज़्यादा देना होता है। मसलन 10,000 रुपये का मोबाइल किस्तों पर 2-3 हज़ार रुपये ज़्यादा में ख़रीदना होता है। क्या ये सूद में शामिल नहीं है? वजाहत फरमाएँ। आपके सवाल का जवाब ये है कि मोबाइल को फ़ाइनेंस पर लेना जायज़ और दुरुस्त है। ये सूद और ब्याज नहीं है। पहले आप सूद और ब्याज क्या होता है इसकी हकीकत समझिए, फिर आपके लिए इस मसले को समझना आसान हो जाएगा। सूद और ब्याज ये है कि दो हम जिन्स चीज़ों का कमी बेशी के साथ तबादला करना सूद और ब्याज कहलाता है। यहाँ पर 2 चीज़ें तो हैं और दोनों का तबादला भी हो रहा है, कमी बेशी के साथ हो रहा है, लेकिन दोनों की जिन्स अलग अलग हैं, इसलिए ये ब्याज नहीं है।
اب اگلا سوال لیتے ہیں فہیم الدین عباسی کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب کیا جمعرات کے دن نظر اتارنا ٹھیک ہے؟ کیا اس دن نظر اتر جاتی ہے؟ جی ہاں، جمعرات کے دن نظر اتارنا ٹھیک ہے، اس سے نظر اتر جاتی ہے اور یہ جائز بھی ہے۔ اگلا سوال ہے محمد شاداب کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بات سلام عرض یہ ہے کہ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو صبح کی تسبیح ہے وہ تہجد میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ جی ہاں، بالکل پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے فاطمہ عطاریہ کی طرف سے، یہ بہن کہہ رہی ہیں کہ میں نے خواب میں خرگوش کو پکڑا ہے، اس کی تعبیر بتا دیں۔ میری شادی نہیں ہوئی ہے، رشتہ ہو گیا ہے اور میں نے یہ خواب صبح کے ٹائم دیکھا ہے۔ میری عمر 27 سال ہے اور میرا نام فاطمہ ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی کسی خوبصورت لڑکی سے دوستی ہوگی۔ اگلا سوال ہے محمد آزاد علی نوئیڈا سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب چھپکلی مارنا کیسا ہے؟ چھپکلی مارنا بالکل جائز ہے، آپ چھپکلی مار سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے پروین شبنم کی طرف سے، بہن کہہ رہی ہیں کہ آج میں نے خواب میں اژدہا دیکھا ہے، وہ میرا پیچھا کر رہا ہے اور میں بھاگ رہی ہوں۔ میں شادی شدہ ہوں، میری عمر 20 سال ہے، پلیز اس کی تعبیر بتائیے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ پریشانیاں آپ کے آس پاس بہت زیادہ ہیں۔ اگلا سوال ہے حافظ محمد انس کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ بعد سلام عرض یہ ہے کہ حضرت میں حافظ ہوا ہوں، کیا میں تراویح میں قرآن سنا سکتا ہوں؟ ابھی میری عمر 14 سال ہے، جواب تحریر فرمائیں۔ فقط والسلام العارض محمد انس بن قاری راشد، امام مسجد بندہ کھیڑی، روڑکی، ہریدوار، اتراکھنڈ۔ جیسا کہ آپ نے سوال میں لکھا ہے بعد سلام، تو آپ نے سلام کیا ہی کہاں ہے؟ آپ نے سلام نہیں کیا ہے۔ تو بہرحال آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر آپ کو احتلام ہوتا ہے، آپ نے جو سوال کیا ہے کہ میں 14 سال کا ہوں، تو اگر آپ کو احتلام ہوتا ہو یا داڑھی یا بغل وغیرہ کے بال اگ آئے ہوں، نکل گئے ہوں، تو آپ بالغ ہو گئے ہیں، آپ تراویح پڑھا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ بالغ نہ ہوئے ہوں تو تراویح آپ نہیں پڑھا سکتے۔ اگلا سوال ہے موونگ چودھری خان کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب آپ بہت زیادہ کام کی باتیں بتاتے ہو، آپ کی ویڈیو سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، ماشاء اللہ، شکریہ۔ اللہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور تمام پریشانیوں سے آپ کو محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگلا سوال ہے محمد عالم کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب میرے خواب کی تعبیر بتائیں، زیادہ اژدہے مجھے خواب میں دکھائی دیے ہیں اور ان سب کا ایک ہی منہ تھا۔ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کے دشمن تو بہت ہیں مگر مقصد سب کا ایک ہی ہے۔ اگلا سوال ہے محمد فیروز کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب اقامت اور تکبیر اولیٰ میں کیا فرق ہے؟ بتلا دیجئے، مہربانی ہوگی۔ آپ نے جو سوال کیا ہے کہ اقامت اور تکبیر اولیٰ میں کیا فرق ہے، تو اس میں تو سارا فرق ہی فرق ہے، کیونکہ اقامت اس تکبیر کو کہتے ہیں کہ جو امام کے پیچھے کھڑا ہو کر مکبر یعنی تکبیر پڑھنے والا جو تکبیر پڑھتا ہے، اذان کی طرح جو تکبیر ہوتی ہے اس کو اقامت کہتے ہیں۔ اور تکبیر اولیٰ کا مطلب ہے پہلی تکبیر، یعنی جب ہم نماز کے لیے نیت باندھتے ہیں تو ہم جو پہلی تکبیر کہتے ہیں اس تکبیر کو تکبیر اولیٰ اور تکبیر تحریمہ کہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے محمد اکرم کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب ہمارے والد کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیا ہم بطور نشانی ان کی قبر پر تختی وغیرہ لگانا چاہتے ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ بزرگان دین کی قبروں پر تختی لگانا جائز ہے، لیکن عام لوگوں کی قبروں پر تختی لگانا یا پتھر لگانا یہ جائز نہیں ہے۔ اگلا سوال ہے محمد یعقوب کی طرف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا نام محمد یعقوب ہے، حضرت میں نے خانہ کعبہ صبح کے وقت دیکھا ہے، اس کی تعبیر بتا دیجئے، میری عمر 31 سال ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کو حج یا عمرہ کرنے کی توفیق نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ بہرحال یہ تھا فرائیڈے کمنٹ باکس کے 32ویں ایپیسوڈ کے کچھ سوالوں کے جواب جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ دعا کرتے رہیے کہ ہم اسی طرح آپس میں جڑے رہیں، ایک دوسرے کے سوالوں کے جواب دیتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے، اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے۔ بہرحال اب آپ سے رخصت ہوتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔